أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن الگ الگ حرف پڑھتے ہیں وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن سین کو با اگلے پیش پہ با ساکن ہے اس کے ساتھ ملائیں گے عیسی نہ پڑھیں گے عیسی نہ سین اگلے پیش پہ با ساکن کے ساتھ ملے گی اس کو ملا کے پڑھیں گے اس پیش والے الفاظ کے معنی دیکھ لو پھر اگلے پیش پہ چلیں گے وقولہم اور ان کے کہنے کے سبب انا بے شک قتلنا قتل کیا ہم نے المسیح مسیح عیسی ابن عیسی بمحاورہ اور یہ کہنے لگے کہ سب کو ہم نے مریم کے بیٹے عیسی مسیح کو با ساکن ہے عیسی ابن اس کے ساتھ ملایا گیا عیسی ابن پڑھا گیا یہاں تک عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا وقف کیا یقین نہ پڑھیں گے اگر وقف نہیں کریں گے تو یقین نم پڑھیں گے چھوٹی سی میم آ رہی ہے اس کو نون کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا الگ الگ حرف پڑھتے ہیں عیسی ابن مریم رسول اللہ وقف کیا ہا ساکن ہوا رسول اللہ پڑھا جائے گا عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفی شک منہ وقف کیا ہا ساکن ہوا من پڑھا جائے گا لفی شک منہ ما لهم به من علم إلا اتباع الظن ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا وما قتلوه يقينا
मुकम्मल आयत समाअत फरमाई। वक़ौलिहिम इन्ना क़तलनल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलल्लाह वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम वइन्नल्लज़ीना इख्तलफू फ़ीहि लफ़ी शक्किन मिन्हु मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्ला इत्तिबाअल ज़न्न वमा क़तलूहु यक़ीना। अब इस पेज का तर्जुमा पढ़ते हैं। ईसा इब्ना यानी बेटे, मरियमा मरियम के बेटे, रसूल अल्लाह अल्लाह का पैगंबर, रसूल माने पैगंबर, अल्लाह का पैगंबर। वमा और नहीं, कातलूहु मारा इसको, वमा और नहीं, सालबूहु सूली दी इसको, वलाकिन और लेकिन शुब्बिहा लहुम शुबा डाल दिया गया वास्ते इनके। तो यहाँ तक बमुहावरत में सुन लो। और ये कहने के सबब कि हमने मरियम के बेटे ईसा मसीह को जो अल्लाह के पैगंबर कहलाते थे कत्ल कर दिया। अल्लाह ने इनको मलऊन कर दिया और उन्होंने ईसा को कत्ल नहीं किया, ना उन्हें सूली पर चढ़ाया, बल्कि उनको उनकी सी सूरत मालूम हुई। वइन्नल्लज़ीना और बेशक जो लोग नख्तलफू इख्तिलाफ किया उन्होंने फीही इस मामले में लफी शक मिन्हु अलबत्ता वो इससे शक में हैं। मालहुम बिही नहीं है वास्ते इनके साथ इसके मिन इल्मिन कुछ भी इल्म इल्ला इत्तिबाअल ज़न्न मगर पैरवी करना गमान का। वमा क़तलूहु और न मारा इसको यकीनन बयकीन। यहाँ से बमुहावरत में सुनो। और जो लोग इनके बारे में इख्तिलाफ करते हैं वो इनके हाल से शक में पड़े हुए हैं। पैरवी ज़न के सिवा इनको इसके मुतल्लक इल्म नहीं और उन्होंने ईसा को यकीनन कत्ल नहीं किया। तो इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात की तरफ इशारा करवा रहे हैं ईसा के पैरवकारों, ना तो ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल हुए हैं, ना उनको सूली चढ़ाया गया है, बल्कि वो ईसा इब्न मरियम हैं, अल्लाह के रसूल हैं, जो ये बात कहती हैं कि आपको कत्ल किया गया ना बिल्लाह या सूली चढ़ाया गया, तो बगैर इल्म के बगैर दलील के ये बात कहते हैं। आज